हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक। आज इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे एमसीक्यूज़ अबाउट एनवायरनमेंट। इससे पहले हमने डिस्कस किए एमसीक्यूज़ लाइफ प्रोसेस पे, रिप्रोडक्शन पे, वायरसेस पे, मैनेजमेंट ऑफ द रिसोर्सेज पे। अगर आपने वो वीडियो लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप इस वीडियो लेक्चर की डिस्क्रिप्शन में जाके उन लेक्चर की लिंक पे क्लिक करके उनको देख सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए ताकि और लोगों को भी इससे फ़ायदा हासिल हो जाए। फ्रेंड्स, इस लेक्चर में हम जो टॉपिक्स आज सीखेंगे, आप इस इत्मीनान से इस लेक्चर को सुनेंगे और जो मेन कंटेंट्स ऑफ इस लेक्चर में सीखोगे वो होंगे। आपको पता चलेगा एनवायरनमेंट, इकोसिस्टम, इनमें फ़र्क क्या है, ये इकोसिस्टम टर्म किसने दी, 10% लॉ क्या होता है, यूट्रोफिकेशन क्या होती है, बायोमैग्निफिकेशन क्या होती है, प्लैंक्टन्स क्या होते हैं, फूड चेन, फूड वेब क्या होता है, इकोलॉजिकल पिरामिड क्या होते हैं, और ये 10% लॉ जो था इसको किसने दिया। सो फ्रेंड्स, आप इत्मीनान से सुनेंगे और आप इत्मीनान से कोशिश करेंगे इन ऑब्जेक्टिव्स को खुद भी सॉल्व करने की और इस डिस्कशन को भी अच्छी तरह से सुनेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का लेक्चर। आज का लेक्चर जो हमारा है दैट इज़ द एनवायरनमेंट। सबसे पहला क्वेश्चन जो है इसमें, सबसे पहले जहाँ पे पॉइंट जो आया है वो है आवर एनवायरनमेंट। फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि एनवायरनमेंट क्या होता है। एनवायरनमेंट होल सराउंडिंग अराउंड अस, हमारे दाएं बाएं जो भी चीज़ें हैं, चाहे लिविंग है चाहे नॉन लिविंग है, उनको हम क्या कहते हैं, एनवायरनमेंट। एनवायरनमेंट। सो फ्रेंड्स, सॉरी, और जो इस एनवायरनमेंट में ये लिविंग कंपोनेंट्स और नॉन लिविंग कंपोनेंट्स होते हैं उनको हम जनरली कहते हैं बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट्स। और जो इन बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट्स में इंटरेक्शन होती है उस इंटरेक्शन को कहा जाता है इकोसिस्टम। द इंटरेक्शन बिटवीन बायोटिक एंड नॉन बायोटिक कंपोनेंट्स इज biotic and abiotic components is called as ecosystem। ये इकोसिस्टम टर्म जो दी थी, ये दी थी एक साइंटिस्ट ने जिसका नाम था एजी टैंसली। एजी टैंसली, उसने ये टर्म दी थी इकोसिस्टम 1935 में। अब हम बढ़ेंगे आगे और देखेंगे, ये अपना कोशिश करेंगे इन ऑब्जेक्टिव्स को सॉल्व करने की। सबसे पहला ऑब्जेक्टिव जो यहाँ पे है आपकी स्क्रीन पे वो है विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज एन आर्टिफिशियल इकोसिस्टम। इनमें से आपको बताना है आर्टिफिशियल इकोसिस्टम कौन सा है इनमें से जो इंसान ने बनाया है। पॉन्ड, क्रॉप फील्ड, लेक, फॉरेस्ट। फ्रेंड्स, जब भी ऑब्जेक्टिव सॉल्व करें सबसे बेहतरीन मेथड जो है दैट इज़ द एलिमिनेशन मेथड। सबसे पहले हम देखेंगे जो फॉरेस्ट होता है, इट इज़ ए नेचुरल इकोसिस्टम। लेक, ये भी नेचुरल होता है। पॉन्ड, पॉन्ड भी नेचुरल भी होता है, मैन मेड भी होता है, लेकिन हमें यहाँ पे देखना है ऑब्जेक्टिव में इम्पॉर्टेंट जो आएगा। क्रॉप फील्ड जनरली होता है कोई भी फील्ड जहाँ पे हम कोई क्रॉप ग्रो करते हैं, किसी भी फसल को उगाते हैं, उसको हम क्रॉप फील्ड कहते हैं, ये इंसान ही लगाता है। और जो पॉन्ड होता है, पॉन्ड नेचुरल, जनरली नेचुरल वाटर बॉडी, स्टैग्नेंट वाटर बॉडी होती है। हम कहेंगे जो लेक
پونڈ اینڈ فارسٹ ہے، یہ ہے نیچرل ایکو سسٹم. سو اس میں ایک ہی رہتا ہے اینڈ دیٹ از دا کراپ فیلڈ. کراپ فیلڈ جو کراپ فیلڈ ہے، سو اس کا آنسر ہے بی پارٹ کراپ فیلڈ. In a food chain, the third trophic level is always occupied by. آپ کو پتہ ہونا چاہیے فوڈ چین ہوتا ہے the sequence of eating and being eaten. یعنی کہ ایک آرگینزم کو دوسرا آرگینزم کھاتا ہے. اگر آپ لوگے مثال فار ایگزامپل گراس کو ایک آرگینزم آتا ہے یہاں سے، وہ گراس کو کھاتا ہے، اس آرگینزم کو دوسرا آرگینزم کھاتا ہے اور اس آرگینزم کو تیسرا آرگینزم کھاتا ہے. یہ ایک چین آف دی ایونٹس بنتی ہیں جس کو ہم کہتے ہیں فوڈ چین. اب اس فوڈ چین میں کیا ہوتا ہے، سب سے پہلے آرگینزم جو ہوتے ہیں جو خود اپنا غذا بناتے ہیں ان کو ہم جنرلی کہتے ہیں پروڈیوسرز. ان پروڈیوسرز پلانٹس کو کون کھاتے ہیں، ان کو کھاتے ہیں جنرلی ہربیورز. ہربیورز کو کون کھاتے ہیں، ان کو کھاتے ہیں ہربیورز کو کھاتے ہیں کارنیورز اور ان کو کھاتے ہیں اومنیورز بھی. ٹھیک ہے، اس کے بعد آتا ہے اومنیورز جو ہربیورز کو بھی کھاتے ہیں اور ان میں سے ان پلانٹس کو بھی کھاتے ہیں. اور پھر آتے ہیں ان کے بعد ٹاپ کارنیورز اور پھر اس کے بعد سبھی یہ جب مر جاتے ہیں تو لاسٹ پہ آتے ہیں ڈیکمپوزرز. ہمارا یہاں پہ کوشچن ہے ان اے فوڈ چین دا تھرڈ ٹراپک لیول از آلویز آکیپائڈ بائی. اب آپ کو بتانا ہے تھرڈ ٹراپک لیول کس نے. اگر پروڈیوسرز پلانٹس ہیں، پلانٹس کے بعد ہوں گے ہربیورز، ہربیورز کے بعد تیسری لائن پہ کون ہوں گے، کارنیورز. سو اس کا جو آنسر ہے دیٹ از دا بی پارٹ. کوشچن نمبر 2 کا جو آنسر ہے دیٹ از دا کارنیورز. آئی ہوپ آپ کو یہ آبجیکٹیو سمجھ آیا ہوگا. اس کے بعد تیسرا آبجیکٹیو ہے این ایکو سسٹم انکلوڈس. ایکو سسٹم میں کیا ہوتا ہے، ابھی ہم نے پڑھا لیونگ اینڈ نان لیونگ کمپوننٹس. سو یہاں پہ کیا ہے، آل لیونگ آرگینزمس ہاں ہوتے ہیں، نان لیونگ آبجیکٹس ہاں ہوتے ہیں، بوتھ لیونگ اینڈ نان لیونگ آبجیکٹس ہاں دونوں چیزیں ہوتی ہے، سم ٹائمز لیونگ اینڈ سم ٹائمز نان لیونگ. نہیں، دونوں چیزیں ہوتے ہیں. ایکو سسٹم میں لیونگ بھی ہوتے ہیں، نان لیونگ بھی ہوتے ہیں. سو اس کو آئے گا سی پارٹ. In a given food chain, suppose the energy amount at the fourth level is 5 kg, 5 kilojoules. What will be the energy available at the producer level? آپ کو بتانا ہے 4 انرجی لیولز ہیں. یہ ہے ایک، یہاں سے دوسری، پھر تیسری، پھر چوتھی. اس نے بتایا ہے کوشچن والے نے کہ یہاں پہ جو ہے اس کی جو انرجی یہاں تک پہنچی وہ ہے 5 کلو جولز. ہمیں بتانا ہے پروڈیوسر لیول جو ہے پلانٹس وہاں پہ کتنی انرجی ہوگی جو یہ انرجی ٹرانسفر ہو رہی ہے. آپ کو اس کے لیے ایک کنسیپٹ سیکھنا ہے. اس کنسیپٹ کو ہم کیا کہتے ہیں، اس کو ہم کہتے ہیں 10% رول اور 10% لا. اس کو سیکھنے کے لیے کیا سیکھنا ہے ہمیں، 10% لا. 10% لا کیا کہتا ہے، 10% لا کہتا ہے جو بھی ٹرانسفر آف انرجی ہے، only 10% of energy in a food chain is transferred from one trophic level to another trophic level. یعنی کہ یہاں سے جو اگر فار ایگزامپل اس نے 100 کلو جولز کی ہوگی انرجی پروڈیوسرز نے بنائی ہوگی کنزیوم کی سن لائٹ سے، سو یہاں سے صرف اس کے 10% ہو جائیں گے یہاں پہ، اس 10 کے 10% 1% پہنچے گی تھرڈ پہ، اسی طرح سے فورتھ پہ. سو ہمیں دیکھنا ہے یہاں تک. اگر ہم سمپل سے اس کو مثال سے کریں گے، اس کوشچن کو سمپل فارمولا سے اگر ہم کریں گے، ہمیں اب پتہ چل گیا یہ 10% لا. ہاں یہ آبجیکٹیو بھی آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ یہ 10% رول جو تھا یہ کس نے دیا، یہ 10% لا کس نے دیا تھا. اس سائنٹسٹ کا نام تھا لینڈ مین. اس لینڈ مین نے یہ لا دیا تھا
1942 میں 10% رول. ٹھیک ہے. اس 10% رول کے مطابق صرف 10% انرجی ہے جو ٹرانسفر ہوتی ہے فرام ون ٹراپک لیول ٹو اندر ٹراپک لیول. اب آپ بتائیے, کوشش کیجئے اس کو کرنے کی. سمپل سی فارمولا بتاؤں گا, آپ سمپل میں اس طرح سے دیکھیے, ہم لگائیں گے یہ لا اور ہم 5 یہ بنائیں گے. سمپل سی فارمولا, اگر آپ 10% اس کا کٹ کریں گے تو کتنا بنے گا, ایک ایک کر کے ان کے کٹ کریں گے. اگر ہم 5, چلو آپشن سے ہی ٹرائی کریں گے, پہلا یہ والا کریں گے آپشن سے ہی ٹرائی, 5 kg لیکن کلو جولز, یہاں پہ بھی 5 کلو جولز. سو پہلا آپشن جو ہے ہمیں پتہ ہے اس 5 اگر کلو جولز ہوتا پروڈیوسر لیول پہ, تو جو دوسری لیول ہوتی وہاں پہ اس کا 10% ہی پہنچ جاتا 0.5. سو یہاں پہ اس کا 10%. سو ہم کہہ سکتے ہیں یہ آبجیکٹو جو ہے یہ رانگ ہے. پہلا والا جو آپشن ہے وہ رانگ ہے, یہ نہیں ہے. دوسرے والے کو ٹرائی کریں گے, اگر 50 کو لیں گے ہم, اس کا 10% جو آئے گا, 10% اگر ہم 50 کا کریں گے تو 10% سے کیا آئے گا 10/100, یہ 0 یہ 0 کٹ, یہ 0 یہ 0 کٹ, سو 5 کلو جولز. سو یہاں پہ تو ایک ہی ٹرافک لیول نکلی, ہمیں کتنی نکالنی ہے 4 لیول کی. سمپل سی فارمولا میں بتاؤں گا, اگر ہم سمپل فارمولا سے لگائیں گے اس کو ہم سمپل فارمولا سے بھی کر سکتے ہیں. یہاں پہ رکھیں گے ہم 5 جولز, اس کو لگا انٹو 10, یعنی کہ جب یہ 10 گنا ہوگا, اس کا 10 گنا ہوگا اس کے بعد والی ٹرافک لیول پہ, جو اس کا آنسر آئے گا اس کا 10 گنا ہوگا سیکنڈ ٹرافک لیول پہ, اس کا 10 گنا جو ہوگا وہ ہوگا یہاں پہ تھرڈ ٹرافک لیول پہ. ٹھیک ہے, وہ کیسا ہوگا, وہ اس طرح سے ہوگا. 5 کا اگر ہم 10 گنا لیں گے یہاں پہ تو وہ بن جائے گا 50. اگر ہم پھر 50 کا 10 گنا لیں گے, اس 50 کا 10 گنا لیں گے تو وہ بن جائے گا 500. اور اگر ہم اس 500 کا 10 گنا لیں گے پھر سے 500 کا 10% کر کے, سو وہ بن جاتا ہے 5000 کلو جولز. سو جو پروڈیوسر لیول پہ انرجی ہوگی وہ ہوگی 5000 کلو جولز. اگر یہ آپشن ہے کہیں پہ تو وہی ہمارا آنسر ہوگا. پھر یہ 10% کم ہو کے یہاں پہ آ گئی ہے 5 کلو جولز. سو پروڈیوسر, کنزیومر, فرسٹ ٹائپ کنزیومر, سیکنڈ ٹائپ کنزیومر اینڈ 4 ٹائر کنزیومر. سو اس کا آنسر ہوگا 500 کلو جولز اگر کہیں پہ آنسر ہے. Is there any option? Yes, one option is D part, 5000 کلو جولز. اب اس کے بعد جو ہے 5واں کوشچن, دیٹ از دا ایکومولیشن آف نان بایو ڈیگریڈیبل پیسٹیسائڈز ان دا فوڈ چین ان انکریزنگ اماؤنٹ ایٹ ایچ ہائر ٹراپک لیول از نون ایز. آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے, اگر ہم کوئی بھی جو آرگینک میٹر ہے اس کو ہم واٹر باڈی میں ڈالیں گے, آرگینک میٹر کو, فار ایگزامپل فیکل میٹر آف دی اینیملز, یا گوبر کو ڈالیں گے, یا کسی بھی چیز کو ہم اگر ڈالیں گے پانی کے اندر, تو وہ پانی میں کیا ہو جائے گا, وہ وہاں پہ اس کی نیوٹرنٹ ویلیو جو ہوگا پانی کا, وہاں پہ نیوٹرنٹ زیادہ ہو جائیں گے, یعنی کہ وہاں پہ پھر الگی کا گروتھ ہو جائے گا. اس فینامنا کو ہم کیا کہتے ہیں, جب اس کی وہاں پہ یہ زیادہ ہو جائے گی نیوٹریشن, یعنی کہ وہ نیوٹریٹو زیادہ بن جائے گا, اس والے فینامنا کو ہم کہتے ہیں یوٹرافیکیشن. اور اگر وہاں پہ یہ جو ہو گیا, یہ کیا ہو گیا, پولوشن بھی ہو گئی. سو یہ واٹر پولوشن بھی کہہ سکتے ہیں ہم. اب یہاں پہ یہ ایکومولیٹ بھی ہو گئے, اس کو ایکومولیشن بھی کہا جا سکتا ہے, لیکن ہمیں کیا بتانا ہے, ایکومولیشن آف نان بایو ڈیگریڈیبل. اگر ہم نے اب نان بایو ڈیگریڈیبل وہ چیزیں, نان بایو ڈیگریڈیبل وہ چیزیں جو ہماری باڈی میں
یا کسی آرگینزم کی باڈی میں ڈیکمپوز نہ ہو جائے، وہ ایکومولیٹ ہو جائے، جمع ہو جائے، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم جنرلی کہتے ہیں، اس والے کو پروسیس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم کہتے ہیں بایو میگنیفیکیشن۔ یہ بایو میگنیفیکیشن کیا ہوتا ہے؟ اٹ از دا accumulation of non-biodegradable things in an organism's body. So اس کو آئے گا بایو ایکومولیشن۔ نیکسٹ کوشچن، ڈپلیشن آف اوزون از مینلی ڈیو ٹو، یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے، پیسٹیسائڈ سے، میتھین سے، کاربن ڈائی آکسائڈ سے، کلورو فلو کاربن سے۔ ہمیں دیکھنا ہے موسٹ اپروپریٹ کون سا ہے۔ ڈپلیشن آف دی اوزون از مینلی ڈیو ٹو، یہ آپ کو پتہ ہی ہوگا، سی ایف سیز، جن کو کہا جاتا ہے سی ایف سیز۔ سی ایف سیز یعنی کہ کلورو فلورو کاربنز۔ سی ایف سیز کلورو فلورو کاربنز۔ اب اس کے بعد جو ہے اس کا بعد والا آبجیکٹیو، آرگینزم وچ سینتھیسائز کاربوہائیڈریٹس فرام انآرگینک کمپاؤنڈس یوزنگ ریڈینٹ انرجی، وہ آرگینزمز جو کیا کرتے ہیں، کاربوہائیڈریٹس بناتے ہیں فرام انآرگینک کمپاؤنڈس یوزنگ ریڈینٹ انرجی۔ ریڈینٹ انرجی سن کی سولر انرجی جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ریڈیشن، دیٹ کمز ان دا فارم آف ریڈیشن۔ سو ریڈینٹ انرجی وہ ہوتی ہے سولر انرجی۔ وہ آرگینزم جو سولر انرجی کو یوٹیلائز کرتے ہیں اور پھر بناتے ہیں غذا، بناتے ہیں انآرگینک تھنگوں سے، یعنی کاربن ڈائی آکسائڈ اور واٹر سے، ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ جو خود اپنی غذا بناتے ہیں۔ سو دے آر آل جنرلی کالڈ ایز پروڈیوسرز، ان کو ہم پروڈیوسرز کہتے ہیں۔ دے آر کالڈ ایز پروڈیوسرز یعنی کہ پلانٹس۔ اس کے بعد والا کوشچن جو ہے، in an ecosystem that 10% of energy available for transfer from one trophic level to next is in the form of، یہ انرجی کس فارم میں؟ ہاں ابھی ہم نے پڑھا 10% لا، وہ انرجی تو ٹرانسفر ہوتی ہے بٹ کس فارم میں ہوتی ہے؟ جنرلی جب پلانٹس غذا بنائیں گے، یعنی کہ وہ غذا 10% انرجی پھر اس کو کھائیں گے ہربیورس، ہربیورس سے کھائیں گے کارنیورس یا اومنیورس، پھر ان کو کھائیں گے لاسٹ پہ ٹاپ کارنیورس، ان کو سب کو کھائیں گے پھر ڈیکمپوزرس۔ سو یہ انرجی جو ٹرانسفر ہوتا ہے وتھ ایچ لیول، یہ ہوتی ہے ان دا فارم آف کیمیکل انرجی، سی پارٹ۔ اس کے بعد والا کوشچن جو ہے، organisms of the higher trophic level which feed on the several types of the organisms belonging to lower trophic level constitute، جب آرگینزم اوپر ہے وہ نیچے والے ڈفرینٹ آرگینزمس کو کھاتے ہیں۔ فار ایگزامپل لائن کھاتا ہے، وہ کھاتا ہے، وہ جیکل کو بھی کھا سکتا ہے، وہ کیمل کو بھی کھاتا ہے، وہ جراف کو بھی کھاتا ہے، وہ جراف پلانٹس کو کھاتے ہیں۔ ان میں سے بہت سارے ایسے کارنیورس بھی ہوتے ہیں، پرائمری کارنیورس، ان کو بھی لائن کھاتا ہے، ٹائگر کھاتا ہے۔ سو یہ جو انٹر لنکیج فوڈ چینز کا بنتا ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم کہتے ہیں فوڈ ویب۔ اس کے بعد ہیں کوشچن، فلو آف انرجی ان این ایکو سسٹم، انرجی کیسے فلو ہوتا ہے؟ وہ 2-3 سائڈوں سے ہوتا ہے؟ نہیں، ابھی ہم نے دیکھا ایک ٹراپک لیول سے دوسری ٹراپک لیول، دوسری سے تیسری، تیسری سے چوتھی، چوتھی سے اسی طرح سے یہ چلتی رہتی ہے ٹراپک لیول میں انرجی۔ سو یہ ایک ہی ڈائریکشن میں چلتے ہیں، اس والے ڈائریکشن کو ہم کیا کہیں گے؟ یونی ڈائریکشنل۔ سو انرجی ٹرانسفر ہوتی ہے یونی ڈائریکشنلی۔ ایکسیسو ایکسپوجر آف دی ہیومن ریز ٹو الٹرا وائلٹ ریز کازز، یہ جو ہے ایکسیسو ریز، اگر ہم ہیومنز پہ زیادہ ایکس ریز پڑیں گے، الٹرا وائلٹ ریز پڑیں گے، تو ان کو ڈیمیج کیا کیا ہو جائے گا؟ ایک تو ہمیں پتہ ہی ہے الٹرا وائلٹ ریز جن کو جو سورج سے آتی ہے کرنیں، ان کو روکتا ہے ایٹماسفیئر میں، اسٹریٹوسفیئر، اگر وہ ایٹماسفیئر سے یہاں پہ آئیں گے ارتھ پہ، تو یہاں پہ جو لیونگ آرگینزم ہیں ان میں ہو سکتا ہے سکن کینسر، یہ تو پڑھا ہی ہم نے۔ یعنی کہ ہم دیکھیں گے پہلے تھرڈ پارٹ تو کریکٹ ہے، آپ دیکھیں گے تھرڈ کس میں ہے، اس والے میں بھی تھرڈ ہے، بی پارٹ میں نہیں ہے تھرڈ، سو بی پارٹ کو کرو کراس، فرسٹ والے میں بھی نہیں ہے تو اس کو بھی کرو کراس۔ اب ہے سی اینڈ ڈی، اب ان میں سے دیکھنا ہے دو میں سے کون سا اپروپریٹ ہے۔ اب یہ 3 آپشنز ہمیں چیک کرنے ہیں، ایک، تھرڈ اینڈ فورتھ، انہی 3 آپشنز کو آپ اب اس کو آرام سے اس کا آنسر نکال سکتے ہیں۔
डैमेज टू द लंग्स होता है इससे, वो तो हमने पहले ही बस निकाला नहीं। पेप्टिक अल्सर हो जाएगा इससे, नो। सो इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर जो है, एक तो हमारा इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाएगा और दूसरा स्किन कैंसर हो सकता है। सो फर्स्ट एंड थर्ड जहाँ पे भी है वो आंसर है इसका। फर्स्ट एंड थर्ड कहाँ पे है, तो सी पार्ट में, सी पार्ट इसका आंसर है। नाउ लेट्स मूव टुवर्ड्स द नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन द फॉलोइंग ग्रुप ऑफ मटेरियल्स विच ग्रुप कंटेन्स ओनली नॉन बायोडिग्रेडेबल। हमें देखना है इनमें से सिर्फ नॉन बायोडिग्रेडेबल किस में है, बायोडिग्रेडेबल नहीं, नॉन बायोडिग्रेडेबल सिर्फ। क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर आप कमिट करेंगे, ये तो आसान है। इसके बाद वाला क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग लिमिट्स द नंबर ऑफ ट्रॉपिक लेवल्स इन ए फूड चेन। फूड चेन का नंबर कैसे कम होता है, लिमिट होता है लास्ट पे, ट्रॉपिक लेवल का साइज कैसे कम होता है ऑर्गेनिजम्स का, या ट्रॉपिक लेवल का नंबर कैसे कम होता है। जाहिर सी बात है, वहाँ पे एनर्जी जितनी कम हो जाएगी उतनी ट्रैफिक, डिफिशिएंट फूड सप्लाई, पोल्यूशन, एयर, वाटर, डिक्रीज इन द एनर्जी एट द हायर ट्रॉपिक लेवल, क्योंकि एनर्जी डिक्रीज हो जाती हैं। अभी हमने वो लॉ पढ़ा, पहले 50,000 था प्रोड्यूसर लेवल तक, लेकिन चौथी लेवल तक पहुंचा था ओनली 5 किलो जूल्स। अब अगर इसके बाद होती कोई और लेवल तो इसका 10% वो होता है, इसका 10% क्या होता है, वो होता है 0.05। सो एनर्जी जितनी कम होती उतनी तो नहीं पहुंचती ऑर्गेनिज्म के। सो जनरली इससे क्या होता है, ट्रॉपिक लेवल्स कंट्रोल में आती है। सो डिक्रीज इन द ट्रॉपिक, डिक्रीज इन द एनर्जी एट हायर लेवल, ए पार्ट इसका आंसर आएगा। इसके बाद वाला क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट। हमें देखना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। प्लांट्स, ऑल ग्रीन प्लांट्स एंड ब्लू ग्रीन एल्गे आर प्रोड्यूसर्स, ये तो ठीक है। ग्रीन प्लांट्स गेट देयर फूड फ्रॉम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, अभी हमने पढ़ा वो किस से फूड हासिल करते हैं, इनऑर्गेनिक कंपाउंड से। तो ये वाला पार्ट जो है वो बी पार्ट गलत है, सी पार्ट को ट्राई करते हैं। प्रोड्यूसर्स प्रिपेयर देयर ओन फूड फ्रॉम इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स, हाँ ये भी ठीक है। प्लांट्स कन्वर्ट सोलर एनर्जी इनटू केमिकल एनर्जी, ये भी ठीक है। तो इसका जो आंसर है दैट इज़ द बी पार्ट, बी पार्ट, क्योंकि वो इनऑर्गेनिक कंपाउंड से ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बनाते हैं, न कि ऑर्गेनिक कंपाउंड से फूड। सो ये वाला गलत है, सो यही ठीक है इसका आंसर। विच ग्रुप ऑफ द ऑर्गेनिज्म नॉट कॉन्स्टिट्यूट ए फूड चेन, इनमें से देखना है कौन सा ग्रुप ऑर्गेनिज्म का है जो फूड चेन नहीं बनाते हैं। ग्रॉस, लाइन, रैबिट, हाँ इनमें से आपको सिर्फ ये जानना है कि पहले वाले को कौन खाता है, बाद में ये तो इंटरचेंज करके इनको आप देख सकते हैं, फिर इसका आंसर निकाल सकते हैं कि कौन सा पार्ट है। इसका भी आंसर आप करोगे कमिट, इट इज़ एन इजी क्वेश्चन। इसके बाद है, द परसेंटेज ऑफ द सोलर रेडिएशन एब्जॉर्ब्ड बाय ऑल ग्रीन प्लांट्स फॉर द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस अबाउट। फोटोसिंथेसिस में अगर हम मानेंगे कि 100% जो सोलर एनर्जी है, लाइट, वो प्लांट पे पड़ी, एक प्लांट पे, सो प्लांट कितना उस एनर्जी को यूटिलाइज करता है। दिस इज़ नॉट द ट्रांसफर ऑफ द एनर्जी, दिस इज़ द यूटिलाइजेशन। यहाँ पे आपको देखना है यूटिलाइज कितना करता है। सो आपको ये याद रखना है कि 99% जो एनर्जी होती है सोलर एनर्जी, दैट इज़ रिफ्लेक्टेड बैक और एब्जॉर्ब्ड फॉर यूज्ड फॉर अदर पर्पजेज। ओनली 1% ऑफ द एनर्जी जो है, ये प्लांट जो होता है, ओनली 1% ऑफ द एनर्जी इट यूटिलाइजेस फॉर फॉर्मेशन ऑफ द फूड। एंड इसी एक परसेंट का फिर एनर्जी ट्रांसफर होती है एज 10%। सो इसका आंसर आएगा 1%। ठीक है, 10% नहीं आएगा। 10% ला वो होता है ट्रांसफर फ्रॉम वन ट्रॉपिक लेवल टू अनदर। यहाँ पे देखना है प्रोड्यूसर्स ग्रीन प्लांट्स कितना यूटिलाइज करते हैं। ठीक है, आई होप आप इन ऑब्जेक्टिव को एंजॉय कर रहे होंगे इस लेक्चर को। इसके बाद वाला क्वेश्चन है, इन द गिवन फिगर्स द वेरियस ट्रॉपिक लेवल्स आर शोन। यहाँ पे ट्रॉपिक लेवल्स डिफरेंट शोन हुई है, T1, T2, T3, T4। आपको बताना है एट विच ट्रॉपिक लेवल इज मैक्सिमम एनर्जी अवेलेबल। आपको बताना है एनर्जी सबसे ज़्यादा कहाँ पे होगी, एनर्जी कहाँ पे सबसे ज़्यादा होगी। लेवल फर्स्ट पे, ट्रॉपिक लेवल फर्स्ट पे, सेकंड पे, थर्ड पे, फोर्थ पे। अभी हमने देखा एनर्जी सबसे ज़्यादा कहाँ पे होती है, प्रोड्यूसर लेवल पे। फिर उसके बाद हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स, ओमनिवोर्स, टॉप कार्निवोर्स सॉरी, उसके बाद ओमनिवोर्स या
डिकम्पोजर से एनर्जी जो है जितनी जितनी ट्रॉपिक लेवल बढ़ेगी उतनी एनर्जी कम हो जाएगी। सो सबसे ज़्यादा कहाँ पे होती है? T1 पे। T1 जहाँ पे ऑप्शन होगा सी पार्ट वही इसका आंसर होगा। ये असल में ये यहाँ पे एक और कंसेप्ट आपको बताना था। व्हाट डज दिस पायरामिड मीन? जिसको हम कहते हैं इकोलॉजिकल पायरामिड। ये इकोलॉजिकल पायरामिड क्या होता है? सिंपल में इकोलॉजिकल पायरामिड इज द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द बायोमास। ठीक है, एट ईच ट्रॉपिक लेवल या प्रोडक्टिविटी एट ईच ट्रॉपिक लेवल, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द प्रोडक्टिविटी एट, कितना फूड बनता है हर एक ट्रॉपिक लेवल में एक्यूमुलेट हो जाता है, उसको जब हम ग्राफिकली हम उसको शो अप करते हैं उसको हम बोलते हैं इकोलॉजिकल पायरामिड। क्या बोलते हैं? इकोलॉजिकल पायरामिड। ये इकोलॉजिकल पायरामिड जो है ये टर्म दी थी एक साइंटिस्ट का नाम था चार्ल्स एल्टन ने। ये टर्म दी थी चार्ल्स एल्टन ने 1927 में। इसीलिए इसको दूसरा नाम भी कहते हैं हम इकोलॉजिकल पैरामिड्स को एल्टोनियन पैरामिड। ये याद रखना, एल्टोनियन पैरामिड्स, इनको दूसरा नाम भी कहते हैं एल्टोनियन पैरामिड। आई होप यू आर गेटिंग मी। ठीक है, ये कंसेप्ट था इसीलिए इसको मुझे डिस्कस करना पड़ा यहाँ पे। इसके बाद वाला क्वेश्चन है व्हाट विल हैपन इफ डियर इज मिसिंग इन द फूड चेन गिवन बिलो। यहाँ पे एक फूड चेन है, घास को खाता है डियर, डियर को कौन खाता है? टाइगर। आपको बताना है अगर इनमें से हम डियर को बाहर निकालेंगे तो क्या हो जाएगा? क्या टाइगर ग्रास को खाएगा? नो। सो क्या हो जाएगा इसमें? द पॉपुलेशन ऑफ टाइगर इंक्रीज। टाइगर की पॉपुलेशन इंक्रीज हो सकती है? नहीं, क्योंकि इसको फूड ही नहीं मिलेगा, ये तो डियर पे डिपेंड है। सो हम ये वाला ऑप्शन रॉन्ग है। द पॉपुलेशन ऑफ ग्रास डिक्रीजेस। ग्रास की पॉपुलेशन क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी? नहीं, जब डियर ही नहीं रहेगी उसको खाने के लिए तो इसकी पॉपुलेशन क्या हो जाएगी ग्रास की? इंक्रीज। सो ये भी गलत। टाइगर विल स्टार्ट ईटिंग ग्रास। टाइगर करेगा स्टार्ट ग्रास को खाना क्योंकि यहाँ पे डियर नहीं है। इज इट ट्रू? नो, वो तो कार्निवोरस है, वो क्यों घास खाएगा? सो ये भी गलत है। अब यहाँ पे एक ही रह गया, द पॉपुलेशन ऑफ द टाइगर डिक्रीजेस। पॉपुलेशन टाइगर की डिक्रीज हो जाएगी। क्यों डिक्रीज हो जाएगी? क्योंकि इसको फूड नहीं मिलेगा। एंड द ग्रॉस ऑफ पॉपुलेशन इंक्रीज, और ग्रास की जो पॉपुलेशन है वो क्या हो जाएगी? वो इंक्रीज हो जाएगी। सो इसका आंसर आएगा डी पार्ट। The decomposers in an ecosystem convert inorganic material to simple। जो decomposers है वो क्या होते हैं? जनरली वो डिकम्पोज करते हैं ऑर्गेनिक मैटर को इनटू द इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स। क्योंकि ऑर्गेनिक मैटर जो भी होता है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, फैट्स, वो डिफरेंट इनऑर्गेनिक मैटर के बने होते हैं। नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, कार्बन, उनको ब्रेकअप करते हैं डिकम्पोजर्स और फिर उनको करते हैं रिलीज इन द फॉर्म ऑफ गैसेस इन एटमॉस्फेयर। सो कन्वर्ट करते हैं ऑर्गेनिक मटेरियल को इनऑर्गेनिक में। इसको आएगा बी पार्ट आंसर। इसके बाद वाला है इफ ए ग्रास हुपर इज ईटन बाय ए फ्रॉग देन द एनर्जी ट्रांसफर विल बी फ्रॉम। अगर ग्रास हुपर को खाएगा कौन? फ्रॉग। पहले हमें देखना है फूड चेन। घास को कौन खाएगा? ग्रास हुपर। ग्रास हुपर को कौन खाएगा? फ्रॉग। जो ग्रास है ये क्या है? प्रोड्यूसर। ग्रास हुपर क्या है? दिस इज द हर्बीवोर यानी कंज्यूमर। और ये वाला फ्रॉग क्या है? इट इज द टॉप कंज्यूमर, सेकेंडरी कंज्यूमर। सो यहाँ पे जो है आपको बताना है इसने किसको खाया? इसने किसको खाया? ये वाला जो है हर्बीवोर ये क्या है? दिस इज द प्राइमरी कंज्यूमर, दिस इज द टॉप कंज्यूमर। सो इसने किसको खाया? इसने खाया प्राइमरी कंज्यूमर को। सो ये खाएगा
انرجی ٹرانسفر ہو جائے گی فرام پرائمری کنزیومر ٹو، کیونکہ گراس اوپر ہے پرائمری کنزیومر، یہ ہے پروڈیوسر، یہ ہے پرائمری کنزیومر، وہ ہے ٹاپ کنزیومر. سو پرائمری کنزیومر ٹو سیکنڈری کنزیومر ہو جائے گی انرجی ٹرانسفر. اس کے بعد والا کوشچن ہے ڈسپوزیبل پلاسٹک پلیٹس شوڈ ناٹ بی یوزڈ. ہمیں کیوں ڈسپوزل ایٹمز جو ہوتے ہیں وہ ہم پلاسٹک ایٹمز وہ ہمیں کیوں یوز نہیں کرنے چاہیے، کیوں نہیں یوز کرنے چاہیے، اس کا مکھیہ کارن کیا ہے، ہمیں کیوں نہیں کرنی چاہیے وہ یوز. ہمیں وہ یوز اس لیے نہیں کرنی چاہیے دے آر میڈ آف دی مٹیریل ود لائٹ ویٹ. نو یہ تو نہیں ہے. دے آر میڈ آف دی ٹاکسک مٹیریل، یہ ٹھیک ہے، بٹ دے آر میڈ آف بایو ڈیگریڈیبل مٹیریل، یہ غلط ہے. دے آر میڈ آف دی نان بایو ڈیگریڈیبل مٹیریل، یہ ٹاکسک مٹیریل بھی ٹھیک ہے، لیکن کچھ تو ٹاکسک مٹیریل کے بھی نہیں بنے ہوتے ہیں بٹ وہ ڈیگریڈیٹ نہیں ہوتے، ڈیکمپوز نہیں ہوتے. سو ہمیں موسٹ اپروپریٹ دیکھنا ہے اینڈ دا موسٹ اپروپریٹ آنسر اس کا آئے گا دیٹ از دے آر میڈ آف دی نان بایو ڈیگریڈیبل تھنگس. سو اس کا آنسر آئے گا ڈی پارٹ. آئی ہوپ یو ہیو ویل انجوائڈ دس لیکچر. تھینکس. کائنڈلی لائک شیئر اینڈ سبسکرائب. ICE اکیڈمی انٹیلیجنٹ ایگزام کریکر، بلیو ان یور سیلف. اور یہاں پہ آپ کو ان آبجیکٹس کی آپ خود بھی ٹرائی کر سکتے ہیں اور پھر یہاں پہ اس کی کے ساتھ ان کو ملا کے دیکھ سکتے ہیں، چیک کر سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ دس lecture. Thank you very much.